अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप सो यू आर ऑल गुड। सो आज का व्लॉग जो है वो आउटिंग व्लॉग है और साथ हम अपनी किचन में बनाएंगे मज़ेदार सी भिंडी और चिकन। अच्छा, आज मेरे हस्बैंड का ऑफ था तो यहाँ पर हम लोग आ गए थे मॉल ऑफ फा। और यहाँ पर जो है फन फेस्टा में जो है मेरी बेटी को बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, तो हमने कहा चलो आज लेकर जाएं और फिर इसको फिर से जो है ना एंजॉय करवाया जाए, क्योंकि बच्चे इस तरह की जगहों पर जाकर जो है ना बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। अच्छा, पार्क में लेकर जाओ ना तो मुझे थोड़ा सा डर होता है, क्योंकि वहाँ बच्चे जो है ना बहुत ज़्यादा रनिंग कर रहे होते हैं और हर एज का ही बच्चा वहाँ पर होता है। लेकिन वहाँ पर ना आपको ना मुझे डर लग रहा था कि कहीं चोट वगैरह ना लग जाए, क्योंकि एक दफ़ा मेरी बेटी को ना वो जो है वो स्विंग लग भी गया था और बहुत बुरी जो है इसको चोट आई थी। अच्छा, इसके बाबा ना इसको इस तरह से हाथ से पकड़ के लेकर जा रहे थे। मैंने कहा अभी अल्लाह अल्लाह करके हाथ ठीक हुआ है, क्योंकि इसी तरह से ना बच्चे को पकड़ो ना तो फिर बच्चा ज़िद करता है ना, तो फिर इसका हाथ जो है ना वो उतर गया था। अच्छा खैर, फिर हम लोग ऊपर आ गए थे और यहाँ पर जो है ना मेरी बेटी ने देख लिया कि यहाँ पर हम लोग कहाँ पर जाने वाले हैं। अच्छा, अभी पेमेंट वगैरह नहीं हुई थी, लेकिन जो है ना ये बस अंदर जाने की कर रही थी। मैं इसको यहाँ पर व्हील के पास ले आई। मैंने कहा यहाँ पर ये ना थोड़ी देर बिज़ी रहेगी। यहाँ पर ग्रिल से ना ये अपना सर इस तरह से अंदर दे रही थी और मुझे इतना डर लग रहा था, मैंने कहीं फंसी ना जाए, क्योंकि ये बाज़ नहीं आती कहती मैंने बस जल्दी से मुझे ना अंदर भेज दो। अच्छा, फिर खैर यहाँ पर मैंने इसको साइड पे ले आई। यहाँ पर एक फैमिली जो है इस तरह से वो बबल्स बना रही थी, उनकी बेटी छोटी सी थी, तो मैंने शुक्र है यहाँ पर आकर जो है ना ये बिज़ी हो गई। और ये घर में भी इस तरह से बबल्स बनाओ ना तो इतना खुश होते हैं। मेरे ख्याल में हर बच्चा ही बहुत ज़्यादा खुश होता है, तो मैंने कहा थोड़ी देर यहाँ पर जो है वो बिज़ी हो जाए। पेमेंट वगैरह का कोई इशू हो रहा था ऑनलाइन का, तो हमें अंदर जाने में थोड़ी सी देर हो रही थी, तो यहाँ पर फिर बस ये थोड़ी देर यहाँ पर बिज़ी रही। अभी और भी टाइम था तो यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा ज़िद करती, फिर मैं इसको दोबारा व्हील के पास गई। मैंने कहा थोड़ा सा यहाँ पर बिज़ी रहे, ताकि जो है ना सभी नोट करने लगते हैं बच्चा जब इस तरह से ज़िद कर रहा होता है। फिर खैर हम लोग अंदर आ गए और फिर अंदर आते साथ ना दुआ जो है ना मुझे लग रहा था ये जो है ना नेट को जो है तोड़ के ही अंदर चली जाएगी। फिर खैर इसको जल्दी से हम लोग अंदर लेकर आए और जंपिंग एरिया में आके ना यहाँ पर बच्चे जो है इस टाइम पे ना, क्योंकि वीकेंड था तो बहुत ज़्यादा बच्चे बड़े बड़े भी थे और वो ना एक दूसरे को हिट भी कर रहे थे, तो मुझे डर लगता मैं इसको साइड पे ले आई थी, क्योंकि ये बहुत छोटी है। तो यहाँ पर मैंने कहा ये कौन सा ब्रेक डांस कर रही है, इससे जंपिंग जो है ना सही से हो नहीं रही थी। तो वहाँ यहाँ पर ना एक बच्चा जो है ना बेचारे को चोट भी लग गई थी, क्योंकि ना काफ़ी बड़े बड़े बच्चे भी थे और वो बड़े बच्चे जो होते हैं ना वो ज़्यादा आपको पता है कि शरारती होते हैं, तो छोटे बच्चों को ना हिट कर देते हैं। तो बस यहाँ पर फिर मैं इसको साइड पे ले आई थी, फिर स्लाइड वगैरह में लेके और यहाँ पर ला के मुझे इतनी हंसी आ रही थी, क्योंकि जब ये इसमें काफ़ी जो है ना वो गैप था, वहाँ स्लाइड लेकर जब नीचे आती थी ना तो एकदम से ना गिर जाती थी। तो मैंने कहा थोड़ा सा डेंजरस भी है छोटे बच्चों के लिए कि ना एकदम से इनको झटका लगता है, लेकिन ना इसको मज़ा भी बहुत ज़्यादा आ रहा था। खैर इसी तरह से इसको एंजॉय करवाया, काफ़ी देर यहाँ पर रही। फिर ये आकर ना अपनी जो है फेवरेट कार जो है ना इस पर आकर खड़ी हो गई थी और इसके बाबा कहते चल इसको बिठा देते। मैंने कहा नहीं, ये इसमें नहीं बैठेगी, क्योंकि ना इसने बैठते साथ ही जो है ना वो उतर जाना है। अच्छा, फिर इसको ट्रेन में बिठा दिया, थोड़ी देर तो ये इसमें बैठ गई थी। अच्छा, बस यहाँ पर ना इसी तरह से इसको ने जो है ना वो एंजॉय कर लिया। और आज जो है वो बहुत ज़्यादा रश था। मैंने कहा वीकेंड पे जो है ना इंसान जब आए ना तो फिर इस तरह से सोच के ही आए कि इतना ज़्यादा वो रश होगा। और यहाँ पर जो है ना वो बैठने का दिल तो करा था, पर इस टाइम यहाँ पर बहुत ज़्यादा रश था, तो यहाँ पर इस दफ़ा हमने स्किप करवा दिया। अच्छा, फिर हम लोग ना स्टेशनरी साइड पर आके मुझे कुछ एजुकेशनल टॉयज़ चाहिए थे दुआ के लिए, तो फिर जो है मैं यहाँ पर देख रही थी और मेरी बेटी को पता नहीं इस दफ़ा क्यों गाड़ियाँ जो है वो अट्रैक्ट कर रही थी। मैंने कहा ये तो लड़कों के शौक़ होते हैं। बुक्स वगैरह मैं देख रही थी, लेकिन जो है ना यहाँ पर ना इसके एज के अकॉर्डिंग मुझे नहीं लग रही थी। अच्छा, फिर यहाँ से हमने ना इस तरह से एक एजुकेशनल टॉय ले लिया था, बबल्स ले लिए थे और फिर ना हम लोग जो है ना बाहर आ गए थे, क्योंकि अनाउंसमेंट हो रही थी कि भाई आप मेहरबानी करके ना बाहर चले जाएँ, क्योंकि ना आपको पता है मॉल्स वगैरह जो है 8 बजे बंद हो जाते हैं, सारी क्लोजिंग हो जाती है। तो बस हम लोग फिर जो है ना बाहर आ गए थे। अच्छा, बाहर आते ही ना दुआ ने जो है वो इतने ज़्यादा जो है शोर डाला कि इसको प्यास लग रही है, और ना इसको संभालना बच्चों को इस तरफ ना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है जब यहाँ से ना एक तरफ से गाड़ी आ रही और जा रही हो, और मैं अपने बैग से जो बॉटल निकाली थी किसने बहुत ज़्यादा तंग किया। अच्छा खैर हम लोग फिर घर वापस आ गए थे और आते ही ना फिर थोड़ी देर बाद मेरी बेटी ने कहा कि चलो ये वाला, क्योंकि इस तरह से ना इसको जो एजुकेशनल टॉयज़ होते हैं इसमें इसको ना बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, और मैं भी इसको इस तरह के टॉयज़ लेके देती हूँ ताकि जो है ना इसकी ना लर्निंग भी साथ साथ होती रहे, कलर्स और शेप्स की ना।
تو یہاں پر یہ کر رہی تھی اور پھر نا یہ بہت زیادہ جب خوش ہوتی ہے جب یہ اس طرح سے کر لیتی ہے اپنی کمپلیٹ، اور نا پھر جب کلیپنگ کرو تو بہت زیادہ خوش ہوتی ہے۔ تو اس طرح کے ٹوائز میں کہتی ہوں بچوں کے لیے بیسٹ رہتے ہیں۔ اچھا اس کو ٹرائنگل میں تھوڑی سی پرابلم ہو رہی تھی لیکن پھر اس نے یہ بھی سیکھ لیا تھا، اور یہ خود سے کرتی ہے نا تو مجھے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ اتنی ایج کے بچوں کے لیے بہت زیادہ اچھے جو ہے نا وہ مل جاتے ہیں آپ کو ٹوائز۔ ایجوکیشنل ٹوائز کے لیے تو بہت زیادہ جو ہے وہ ویب سائٹس بھی ہیں، اتنے اچھے اچھے مل جاتے ہیں، میں تو اپنی بیٹی کے لیے پرچیزنگ کرتی رہتی ہوں۔ اچھا یہاں پر پھر میں نے جو ہے نا بنائی تھی بھنڈی اور چکن۔ سب سے پہلے میں نے پیاز کو فرائی کر لیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے میں نے مسالہ جو ہے بھون لیا تھا، بیسک سے مسالے ڈالے تھے، نمک مرچ ہلدی اور دھنیا، اور اس کو مسالے کو بھوننے کے بعد یہاں پہ میں نے چکن ایڈ کر دیا تھا، اور میں نے پھر جو ہے نا پیاز کے بعد جو ہے وہ بھنڈی بھی فرائی کر لی تھی، اور بھنڈی جو ہے نا اس میں تھوڑا سا نمک ڈالیا تھا تاکہ تھوڑی سی جو ہے نا وہ کرسپ ہو جائے، اور پھر جو ہے میں نے ٹماٹر کی جو پیوری ایڈ کر لی تھی۔ مسالہ جب اچھے سے بھن گیا تھا، بھنڈی کو بھی میں نے اچھے سے جو ہے وہ فرائی کر لیا تھا، اور بس اس کے بعد میں نے بھنڈی بھی اس میں ایڈ کر دی تھی۔ اور ویسے تو بھنڈی گوشت جو ہے وہ بہت مزے کا لگتا ہے، لیکن چکن میں بھی میں نے جو ہے اس طرح سے جو ہے وہ بناتی رہتی ہوں اکثر، یہ بھی مزے کا بنتا ہے۔ اچھا پھر بس دم پہ جو ہے نا میں نے جو ہے گرم مسالہ جو ہے وہ ڈال دیا تھا، اور مزیدار سا ہمارا جو ہے نا یہ سالن بن کے ریڈی ہو گیا تھا۔ کافی ٹائم بعد بنایا تھا لیکن بہت مزے کا لگ رہا تھا۔ اچھا اس کے بعد جو ہے نا ہم کا موڈ ہو گیا تھا آئس کریم کھانے کا، تو پھر ہم لوگ جو ہے نا وہ آئس کریم کھانے کے لیے چلے گئے تھے باہر، اور آئس کریم جو ہے نا اسلحہ مارکیٹ کی جو ہے بہت مزے کی ہوتی ہے، تو ہم لوگ اسلحہ مارکیٹ ہی جو ہے وہ جاتے ہیں۔ میرے خیال میں واہ کے جو جتنے بھی جو ہے نا لوگ جو واہ میں رہتے ہیں وہ اسلحہ مارکیٹ ہی جو ہے نا وہ جا کے آئس کریم کھاتے ہیں، وہاں کی بہت مزے کی آئس کریم ہوتی ہے۔ ہم لوگوں کو قریب بھی پڑتا ہے تو ہم لوگ یہیں پر چلے جاتے ہیں۔ تو بس پھر ہم لوگ آئس کریم کھانے کے لیے چلے گئے، اور اب جب موسم جو ہے وہ چینج ہو رہا ہے تو ہر آئے دن ہی اسی طرح سے ہوتا ہے کہ بھئی آئس کریم کھانے کا موڈ ہو تو چلا جائے انسان باہر، کیونکہ گرمی نے جو ہے وہ صحیح سے زور پکڑ لیا ہے، اور جتنی مئی میں گرمی نہیں ہوتی ہے اب اتنی زیادہ گرمی ہونے لگی ہے جیسے جون جولائی میں ہوتی ہے۔ ایسے یہاں پر یہ جو جامع مسجد ہے مین گیٹ پہ، یہ ماشاءاللہ سے بہت ہی پیاری مسجد ہے، اور جب کوئی ایونٹس وغیرہ ہوتے ہیں جیسے 14 اگست ہوتی ہے یا عید میلاد النبی اسپیشلی، اتنی پیارا جو ہے اس کو وہ جو ہے نا ڈیکور کرتے ہیں، بہت ہی پیاری لگتی ہے۔ ویسے سمپل بھی ہے، بہت زیادہ جو ہے وہ پیاری لگتی ہے۔ تو ماشاءاللہ یہ مسجد جو ہے نا اس میں یہ نا جب کوئی باہر سے آتا ہے تو لازمی میرے خیال میں اس مسجد کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ اچھا پھر ہم لوگ اسلحہ مارکیٹ جو ہے وہ آ گئے تھے، اور تھوڑی دیر ہم لوگ نے یہاں پر جو ہے وہ ویٹ کیا، کیونکہ میرے ہسبینڈ چلے گئے تھے ATM کرنے کے لیے، اور پھر ہم لوگ یہاں پر ویٹ کر رہے تھے۔ اور یہاں پر جب ویٹ کر رہے ہو نا تو میری بیٹی جو ہے نا بہت زیادہ شور مچاتی ہے، تو یہاں پر نا اس کو گاڑی کے اندر بٹھا کے رکھنا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے۔ بچے کہتے ہیں بس ہمیں باہر چھوڑ دو، کھلا چھوڑ دو، تو یہاں پر ڈر لگتا ہے کہ جو ہے نا باہر نکال بھی دو تو یہ ہوتا ہے کہ موسم کو جس طرح کا ہے کہ مچھر بہت زیادہ ہو رہے ہیں، تو پھر مچھر کاٹ لیں تو بھی پریشانی بنتی ہے۔ اچھا یہاں پر میں دیکھ رہی تھی کہ چاند بہت ہی زیادہ پیارا لگ رہا تھا، اور میرے خیال میں یہ 14ویں کا چاند تھا، یا میرے خیال میں چاند جو ہے وہ پورا ہو چکا تھا، آئی ڈونٹ نو، لیکن بہت پیارا لگ رہا تھا۔ اچھا پھر آئس کریم آ گئی، آئس کریم ہم لوگوں نے کھا لی، اور میری بیٹی جو ہے نا وہ آئس کریم کھا رہی تھی۔ بچے آئس کریم کھاتے ہیں مجھے بہت اچھے لگتے ہیں، پورا منہ ہی اپنا جو ہے نا وہ گندا کر لیتے ہیں، ساتھ ساتھ کپڑے بھی گندے کر لیتے ہیں، لیکن کیوٹ بہت زیادہ لگتے ہیں۔ تو یہاں پر پھر بس آئس کریم وغیرہ کھا لی، پھر ہم لوگ جو ہے نا وہ واپس جو ہے آ گئے تھے، اور دعا فاطمہ جو ہے نا اپنے بابا کی گود میں چڑھ کے جو ہے وہ بیٹھ گئی تھیں، اور یہ ڈرائیونگ کرتے ہیں بہت زیادہ ڈر لگتا ہے، لیکن بچے اکثر جو ہے نا ضد کر کے اس طرح سے بیٹھ ہی جاتے ہیں۔ خیر پھر واپسی ہو گئی، بہت مزہ آتا ہے اس طرح سے آؤٹنگ۔ اس کی بابا اور میں تو بہت زیادہ تھک گئے تھے کہ اس طرح سے جو ہے نا کر کے ببلز بنا کے، اس کے بابا نے پھر اس کو سکھا دیا کہ جو ہے نا اس طرح سے کرو نا تو پھر ببلز خود بن جاتے ہیں۔ پھر یہ نا اس طرح سے نا اس میں ڈال کے جو ہے نا وہ بہت زیادہ اس طرح خوش ہو رہی تھی، ببلز بنتے تھے، تھوڑے بنتے تھے لیکن یہ خوش ہو رہی تھی۔ میں نے کہا چلو اس کی ایک ایکٹیویٹی ہے، تھوڑا یہ اس میں بیزی رہے گی، اور خود ہی سے جو ہے نا وہ انجوائے کر رہی تھی، مزہ اس کو بہت زیادہ آ رہا تھا۔ اچھا بچے جس چیز میں خوش ہو رہا تو پھر وہ بہت زیادہ جو ہے پیرنٹس کو بھی خوشی ہوتی ہے۔ بس اسی طرح سے جو ہے نا وہ آج کا دن گزرا، انجوائے بھی بہت زیادہ کیا، تھک بھی بہت زیادہ گئے تھے۔ ہوپ سو کہ آپ کو آج کا یہ ولاگ پسند آئے گا، اگر پسند آیا تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئی اور مزیدار سی ریسپی کے ساتھ، تب تک آپ لوگ رکھیے گا اپنا خیال، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔